एक कदम चलना भी मुश्किल हो रहा था। ऐसा लग रहा था जैसे हवा पीछे की तरफ धक्का दे रही हो। जैसे तैसे करके वो बानियाड तक पहुंची। लकड़ी का दरवाजा चिर की आवाज से खुला। वो जल्दी से अंदर दाखिल हुई और दरवाजा बंद करके अपने सर पे से क्लॉक उतारा। आज जो मैं आपको कहानी सुनाने वाली हूँ वो है टर्की के एक शहर कोयोजेक की कहानी। शहर भी क्या बोलूँ, ये टर्की का एक छोटा सा गांव है और इस गांव में एक बच्ची रहती थी, बैजा। बैजा का मतलब होता है व्हाइट, और बैजा अपने नाम की तरह सुर्ख सफेद घुंघराले सुनहरे बालों वाली खूबसूरत सी बच्ची थी। कोयोजेक में छोटे छोटे लकड़ी के घर बने थे, जैसे कॉटेजेस होते हैं, प्यारे से छोटे से। और इन लकड़ी के घरों के इर्द गिर्द लेवेंडर की फील्ड्स थी, सब्जा था, हरियाली थी। फूलों का डार्क पर्पल और लाइट पर्पल कलर सूरज की रोशनी में आंखों को भला लगता था, ठंडा ठंडा सा। और जब बारिश हो जाए तो हर टहनी और डाली पर पानी के कतरे मोती बनकर चमकते थे। बैजा को अपने गांव से बहुत प्यार था। इसके घर के पीछे एक अस्तबल था, स्टेबल था, जहाँ उसके 2 स्टेलियंस खड़े होते थे, 2 घोड़े। कुछ मुर्गियां उन्होंने पाल रखी थी। रोज सुबह बैजा अपने बाबा के साथ रेन बूट्स चढ़ाकर अस्तबल में जाती, और जैसे ही अस्तबल का दरवाजा खुलता उसके घोड़े खुशी से हिनहिनाना शुरू हो जाते और मुर्गियां कुकड़ू कुकड़ू करने लगती। बैजा बाबा के साथ खेल उठाती और बानियाड की सफाई करती, घोड़ों को ब्रश करती, मुर्गियों को दाना डालती, पानी देती और खुली फिजा में जानवरों को बानियाड से बाहर थोड़ी देर के लिए चढ़ने छोड़ देती, और खुद लेवेंडर की फील्ड्स में जाकर फूल चुनती और उनके गार्लैंड बनाकर माँ को देती। इसके बाद वो जल्दी जल्दी नाश्ता करती और कोयोजेक में ही अपने घर के करीब बने स्कूल वहाँ जाती, पढ़ती लिखती और यूं ही जिंदगी गुजर रही थी। अच्छा, एक खास बात बताती चलूं कि कोयोजेक में सर्दी बहुत शदीद पड़ती थी। सर्दियों में सारे लेवेंडर फील्ड जो थे वो झाड़ बन जाते थे, और शदीद सर्दी में कभी कभी बर्फबारी भी होती थी। तब बैजा की जो अन्ने थी वो सब घर वालों के लिए टर्की का सूप बनाती थी। बानियाड से मुर्गी के फ्रेश अंडे लेकर आती और सबको बॉईल करके खिलाती, और गाय के ताजा दूध से डबल रोटी मिलाकर गरम गरम मीठा बनाकर सबको खिलाती। और सर्दी के अंदर ये रिफ्रेशमेंट्स इतनी अच्छी लगती थी, ये वैली और ट्रेडिशनल चीजें इतना मजा देती थी कि वाह वाह क्या कहने। बैजा को अपने घर का ये सुकून, आराम और मजे मजे के खाने बहुत अच्छे लगते थे। इसी तरह वक्त गुजर रहा था सारा। एक दिन क्या हुआ कि बैजा रात में सोने लेटी। बाहर सारी ठंडी हवाएं चल रही थी कि जिन्हें सोचकर ही झुरझुरी आ जाए। घर गर्म था लेकिन क्योंकि हीटर था, अच्छी तरह उसमें हीटर चल रहा होता था। हर कमरे में अपना छोटा छोटा सा हीटर लगा होता था, कहीं पे लकड़ी का, कहीं पे मशीन वाला। बैजा ने अपना बिस्तर झाड़ा और जल्दी से अपना लिहाफ ओढ़कर लेट गई और नरम गरम बिस्तर को महसूस करने लगी, जैसे हम कंफर्टर्स में लेट के अपने लिहाफ में सर्दी के दिनों में किस तरह एक कडल करते हैं अपने आप को, हमें कितना सुकून मिलता है सारा दिन के बाद जब आप लेटते हैं। उसको अपने जानवरों से बहुत मोहब्बत थी और लेट कर सोचने लगी कि पता नहीं मेरे बानियाड में जानवरों को कितनी सर्दी लग रही होगी, मेरे घोड़े और मुर्गियां सर्दी से ठिठुर न रहे हों। वो ये सोच ही रही थी कि उसे जानवरों की शोर की आवाज आई, घोड़े की हिनहिनाने की आवाज आई, मुर्गियों के कुकड़ों को की आवाज आई। उसने कहा, देखो अभी मैं सोच ही रही थी और वाकई मेरे जानवर सर्दी से बेचैन हो रहे हैं, चलो मैं देख कर आती हूँ। ये सोचकर उसने अपना मोटा सा सर्दी में पहनने वाला क्लोक ओढ़ा और रेन बूट्स पहने और दबे पांव बगैर आवाज के पिछले दरवाजे से घर से बाहर निकली। विंड स्टॉर्म आया हुआ था, एक कदम चलना भी मुश्किल हो रहा था। ऐसा लग रहा था जैसे हवा पीछे की तरफ धक्का दे रही हो। जैसे तैसे करके वो बानियाड तक पहुंची। लकड़ी का दरवाजा चिर की आवाज से खुला। वो जल्दी से अंदर दाखिल हुई और दरवाजा बंद करके अपने सर पे से क्लॉक उतारा। बैजा की जैसे खौफ से जान निकल गई। वो जहाँ खड़ी थी वहीं खड़ी रह गई। उसने जल्दी से अंदाजा लगाने की कोशिश की कि आवाज कहाँ से आ रही है। गौर किया तो लगा जैसे स्टेबल में बाबा और उसके घोड़े जहाँ खड़े होते हैं वहाँ से आवाज आ रही है। अचानक आवाज आई, हम सिर्फ खाना खाते हैं और सो जाते हैं, करने को कुछ काम नहीं। अचानक दूसरी तरफ से आवाज आई, हाँ एक हमारे बड़े थे, उन्हें चैन से बैठने का मौका ही ना मिलता। तो खुशनसीब थे कि हर वक्त अल्लाह की राह में दौड़े फिरते थे। बैजा का मुंह इंतहाई हैरानी से खुला रह गया। उसे समझ नहीं आ रहा कि ये बातें कौन कर रहे हैं। जब उसने गौर से देखा तो ये इंसानी आवाज में बातें करने वाले कोई और नहीं बल्कि उसके घोड़े थे। घोड़े बातें कर रहे थे आपस में। उसे बहुत शौक लगा, क्या घोड़े भी इंसानी आवाज में बातें कर सकते हैं? ये कैसी बातें कर रही हैं? क्या कह रही हैं? किस बारे में बात हो रही है? वो ताने बाने जोड़ ही रही थी कि फिर आवाज आई। बैजा का घोड़ा
گھوڑا اس کے بابا کے گھوڑے سے کہتا ہے ہم تو سارا دن اس بارن یارڈ کے کمفرٹ میں گزار دیتے ہیں، باہر نکلو تو خوشبودار حسین پھول ہر صبح ہمیں خوش آمدید کرتے ہیں۔ بیضا اور اس کے بابا روز ہمارے آگے لذیذ اور تازہ کھانا لگاتے ہیں، گرم پانی سے نہلاتے ہیں، ہمیں سیر کرانے لے کر جاتے ہیں، اتنا کمفرٹ، اف بس بھاگنا ہی نہیں ملتا، دوڑنا ہی نہیں ملتا۔ ہمارے باپ دادا کیا خوب کڑیل جوان اور طاقتور تھے، صحرا دیکھتے تھے نہ سمندر، اپنی کمر پر صلاح الدین ایوبی، محمد بن قاسم، خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ، سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور ان جیسے کتنے بریو کمانڈر شہ سواروں کو بٹھا کر ملکوں کے ملک کراس کر دیا کرتے تھے، ان کو پار کرا دیا کرتے تھے سرحدیں، میدان جنگ میں اپنے ان بہادر شہ سواروں کے ساتھ مل کر کتنا ڈٹ کر مقابلہ کرتے تھے۔ اصل زندگی تو وہی زندگی تھی، کچھ کر دکھانے کی، کچھ حاصل کرنے کی، ظالم کے خلاف کھڑا ہونے میں، مظلوم کا ساتھ دینے میں۔ یہ کیسی زندگی ہے یار، جس میں یہ پتا ہو کہ پڑوسی ملک میں آگ جل رہی ہے، ننھے معصوم بچے عمارتوں کے ملبوں میں سے دبے ہوئے مل رہے ہیں، لوگ گھروں سے بے گھر ہو رہے ہیں، مسجد اقصیٰ کو روندا جا رہا ہو، ایک اللہ کو ماننے والے تتر بتر ہوئے ہوئے ہوں، بے یارو مددگار، لاچار اور لاوارث لوگوں کا کوئی پرسان حال نہ ہو، ان کا قوت بازو کون بنے گا؟ ہم یہاں کیا کر رہے ہیں؟ یہ کہہ کر بیضا کے گھوڑے نے سر جھکا دیا۔ بابا کا گھوڑا کہنے لگا مایوس نہ ہو، ہم پر سوار ہونے والے بہادر گھڑ سوار ضرور پیدا ہوں گے، زرار رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور خولہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ جیسے گھڑ سوار ضرور پیدا ہوں گے، تب ہم اپنا شوق پورا کریں گے، اللہ کے کھلے میدان میں سرپٹ دوڑیں گے، برائی کو مٹانے کے لیے اپنی طاقت کا جہاں تک ممکن ہوا استعمال کریں گے۔ گھوڑوں کی ان باتوں کو سن کر بیضا کا دل بھر آیا، اسے بہت حیا آئی۔ جانوروں میں انسانوں کی انسانیت سے زیادہ ان کی جانوریت پیدا ہو گئی ہے، ان کے اندر زیادہ احساس پیدا ہو گئے کہ اب تو انہیں بھی ظالم اور مظلوم کا فرق پتا ہے۔ اسے شدید لاچارگی محسوس ہوئی اور اس نے زور سے اپنے گھوڑے کو آواز دی کہ اس کو بتائے کہ میں بھی ویسے ہی محسوس کر رہی ہوں جیسے تم محسوس کر رہے ہو، اور یہ سوچ کے اس نے زور سے کہا رفل، تم نے صحیح کہا۔ اس کے گھوڑے کا نام تھا رفل۔ اس نے زور سے بولا رفل، تم نے صحیح کہا۔ اس کی اپنی اس آواز سے آنکھ کھل گئی، وہ کیا دیکھتی ہے کہ وہ اپنے بستر پر ہے، وہ تو سو گئی تھی رات کو۔ کیا یہ خواب تھا؟ حقیقت سے اتنا قریب؟ وہ کھڑی ہوئی، اس نے اپنا موٹا سا کلوک پہنا، رین بوٹس پہنے اور بھاگتی ہوئی بانیارڈ میں گئی۔ اس کا سانس پھول رہا تھا، اسے اپنے گھوڑوں سے بہت ساری باتیں کرنی تھی۔ اس نے بانیارڈ کا دروازہ کھولا اور ہانپتی ہوئی زور سے چلائی رفل۔ رفل بیضا کو دیکھ کر زور سے ہنہنانا شروع ہو گیا۔ بیضا اس کے پاس گئی اور اس کے اوپر پیار سے ہاتھ پھیرنے لگی اور بابا کے گھوڑے کے اوپر بھی ہاتھ پھیرنے لگی اور ان دونوں گھوڑوں کو اپنے آپ سے چپٹا لیا۔ گھوڑے بھی بیضا کو قدر کرنے لگے اور اپنا منہ بیضا سے سہلانے لگے۔ بیضا ان کو آہستہ آہستہ سہلانے لگی اور کہنے لگی رفل، تم نے صحیح کہا، کاش وہ وقت آ جائے جب حق باطل پر غالب آ جائے۔ یہ کہہ کر بیضا کی آنکھوں میں آنسو آ گئے اور بیضا نے محسوس کیا کہ رفل کی آنکھیں بھی گیلی تھیں۔ آج ہم وہی تو گھوڑے بن چکے ہیں جو اپنے اپنے استبل میں، اپنے اپنے گھروں میں مزے مزے کے تازہ کھانا کھا رہے ہیں، سکون سے سو رہے ہیں، اٹھ رہے ہیں، جاگ رہے ہیں، بیٹھ رہے ہیں، کھیل رہے ہیں، کھل کھلا رہے ہیں، خوشی کا اظہار کر رہے ہیں، لیکن کوئی پرواہ نہیں، صرف فکر کرتے ہیں کہ کیا ہو رہا ہے وہاں پہ، جانتے ہیں نا کہاں پر، صرف فکر کرتے ہیں کہ کیا ہو رہا ہے وہاں پہ، لیکن پریشان نہیں ہیں، بے بس ہیں، سب کچھ ہے، ساری فیلنگز ہیں اپنے اندر، لیکن دعا نہیں مانگتے۔ شاباش، اٹھ جائیے، مسجد اقصیٰ کے لیے دعا مانگیے، کچھ نہیں کر سکتے، ہاتھ اٹھا کے اللہ کے آگے گڑ گڑائیے، 2 گھڑی ان کے لیے نکالیں اور اللہ سے ان کی مدد اور نصرت مانگیں۔ میں امید کرتی ہوں کہ آپ لوگوں کو آج کی کہانی اچھی لگی ہوگی۔ اگر کہانی اچھی لگی تو پلیز لائک، شیئر اینڈ سبسکرائب فار مور اسٹوریز۔ اپنا بہت خیال رکھیے۔ السلام علیکم۔